बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान ख़ान जो साबिक़ हो चुके हैं, वज़ारत उज़्मा से उनको हटा दिया गया है। वो इसको साजिश कहते हैं। जो भी है वो मामलात को अब धीरे धीरे रफ्ता रफ्ता आगे ले जा रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा रहे हैं। कई नाज़ुक मामलात को वो आज ज़ेर बहस ला रहे हैं। इसको इत्तफ़ाक़ कह लीजिए या एक प्लान कह लीजिए। इमरान ख़ान ने शायद ये फ़ैसला कर लिया है कि वो कौम के सामने बहुत कुछ रख देंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता गुज़श्ता रात उनका मर्दान में जलसा था। उस जलसे में उन्होंने जो कुछ कहा, एक नया राज उन्होंने वहाँ पे तश्तज़बाम कर दिया। उनकी तरफ से कहा गया कि ये जो अपने आप को न्यूट्रल कहते हैं, मैं इनके पास गया था। मेरा वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन, वो भी मैंने उनके पास भेजा था। उनको ये कहा गया था कि पाकिस्तान की मईशत डूब जाएगी, तिनका तिनका करके हमने इसको इकट्ठा किया है, तो आप इस साजिश को नाकाम बनाएं। लेकिन इमरान ख़ान कहते हैं कि वो साजिश नाकाम नहीं बनाई गई। और उसी रोज़ जिस रोज़ मैदान में जलसा था, शीरी मज़ारी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। उनकी तरफ से भी यही कहा गया कि जो अपने आप को न्यूट्रल कहते हैं, ये न्यूट्रल नहीं थे। न्यूट्रल होते तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश नाकाम हो जाती, कामयाब ना होती। उन्होंने और भी बहुत कुछ कहा, लेकिन अब न्यूट्रल को सरेआम ज़ेर बहस लाया जा रहा है। इमरान ख़ान ने एक मौके पर कहा था जब वज़ीर आज़म थे कि न्यूट्रल सिर्फ जानवर होता है, इंसान न्यूट्रल नहीं हो सकता। तो उस मौके पर बड़ी शद्दमत के साथ मुखालफिन की तरफ से कहा गया कि इमरान ख़ान का इशारा फ़ौज की तरफ है, लेकिन पीटीआई के हलकों की तरफ से इसकी तरदीद की गई और कहा गया कि इमरान ख़ान का इशारा फ़ौज की तरफ नहीं है। ख़ुद इमरान ख़ान ने भी एक दो रोज़ के बाद ये वजाहत कर दी कि किस तरीके से इंसान जो है वो न्यूट्रल नहीं हो सकता। उसे अच्छाई या बुराई में से एक के साथ खड़ा होना होता है। इंसान हो तो वो अच्छाई के साथ खड़ा हो जाता है, अदरवाइज़। तो इमरान ख़ान की तरफ से यकीनी तौर पर मैं समझता हूँ कि उन दोनों जो इशारा किया गया था कि न्यूट्रल सिर्फ जानवर होता है, इंसान न्यूट्रल नहीं हो सकता, ये हमारे उन मुक़्तदर हलकों की तरफ इमरान ख़ान का इशारा था जिनको आज इमरान ख़ान ने न्यूट्रल कहकर तनकीद की है कि मैं इनके पास गया था, लेकिन उन्होंने इस साजिश नाकाम बनाने में कोई किरदार अदा नहीं किया। इमरान ख़ान जिस तरीके से आज न्यूट्रल की बात कर रहे हैं कि न्यूट्रल ने क्या कुछ किया, कोई क्या कुछ नहीं किया, और उनकी पार्टी की तरफ से भी यही कुछ कहा जा रहा है, तो मैं समझता हूँ, जैसा कि हमने शुरू में बात की, कि इमरान ख़ान मामलात को रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा रहे हैं। तो बैद नहीं कि कल इमरान ख़ान न्यूट्रल का नाम ले दें और पूरी दुनिया के सामने ये कह देंगे सारा कुछ जनरल कमर जावेद बाजवा का किया धरा है, उनके कहने पर सारा कुछ हुआ है। और इस बात को मज़ीद भी इमरान ख़ान आगे बढ़ा सकते हैं, जनरलों के इस्तीफ़े की बात कर सकते हैं, जनरलों के इस्तीफ़े का मुतालबा कर सकते हैं। अगर ऐसा किया गया तो मैं समझता हूँ कि फिर जनरलों को, उन जनरलों को जिनका पाकिस्तान की सियासत में किरदार है और हालिया दिनों में ये किरदार सर चढ़कर बोल रहा था, उनको फिर इस्तीफ़े देकर घर जाना पड़ेगा। अगर ऐसा कुछ नहीं होता तो फिर आर्मी चीफ़ की कब तकर्री होनी है? आइन और कानून के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा, इनकी मुद्दत मुलाजमत 29 नवंबर 2022 को पूरी होती है। 2022 को जो भी हुकूमत होगी, जो भी वज़ीर आज़म होगा, जो भी हुकूमत का सरबराह होगा, वैसे तो पाकिस्तान में फ़ौज का कमांडर इन चीफ़ सदर को कहा जाता है, लेकिन तकर्री के मामले में सदर को एक तरफ रख दिया जाता है। वज़ीर आज़म तकर्री करने का मुकम्मल तौर पर इख्तियार रखते हैं। नवंबर 2022 को जो भी इक़्तिदार में होगा, जो भी सरबराह हुकूमत होगा, वज़ीर आज़म होगा, उसी ने आइन और कानून के मुताबिक, आइन और कानून यही कहता है, उसी ने आर्मी चीफ़ का तकर्रुर करना है। तो हम बात कर लेते हैं बिलफ़र्ज़ ही नहीं, बल्कि ये तो यकीनी बात है, हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि नवंबर 2022 को जनरल बाजवा साहब आर्मी चीफ़ होंगे और उनकी जगह नए आर्मी चीफ़ का तकर्रुर करना है, बशर्ते कि उस वक्त जो भी हुकूमत होगी वो जनरल बाजवा को मज़ीद एक्सटेंशन ना दे दे। उस वक्त कौन सी हुकूमत हो सकती है? यही हुकूमत हो सकती है जो आजकल मौजूद है, जो सेटअप आजकल मौजूद है शहबाज शरीफ की सरबराही में, यही हुकूमत हो सकती है। या कोई ऐसा सेटअप भी हो सकता है
یا کوئی ایسا سیٹ اپ بھی ہو سکتا ہے جو کسی بھی نئی شکل میں سامنے لایا گیا ہو۔ یہ پاکستان ہے اور پاکستان کی سیاست میں کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ عمران خان دوبارہ نومبر 2022 کو اقتدار میں آ چکے ہوں، اور یہ بھی بعید قیاس نہ سمجھا جائے۔ عمران خان اقتدار میں آ جاتے ہیں تو وہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں دیں گے، مدت ملازمت میں توسیع نہیں کریں گے۔ عمران خان بھی جنرل باجوہ کو توسیع دے سکتے ہیں۔ اگر جنرل باجوہ کو توسیع نہیں ملتی، کوئی بھی سیٹ اپ آ جاتا ہے جس کی ہم نے بات کی ہے، تو اس کی طرف سے سینیارٹی کے حساب سے کسی ایک کو آرمی چیف بنا دیا جائے گا۔ آج کل سینیارٹی میں سب سے اوپر کون ہیں؟ سب سے اوپر ساحر شمشاد مرزا ہیں، جو راولپنڈی کور کے کمانڈر ہیں۔ ان کے بعد پھر نام آ جاتا ہے لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس کا، اور ان کے بعد پھر ہیں نعمان مسعود صاحب۔ ان کے بعد پھر اس جنرل کا نام آ جاتا ہے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید، جو رات کو بھی مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کو خوابوں میں آ کر ڈراتے ہیں۔ ان کے بعد دو جنرل اور آ جاتے ہیں، جنرل عمر محمود اور جنرل چراغ حیدر۔ ہم نے جن جنرلوں کا ذکر کیا ہے یہ سینیارٹی لسٹ میں 1 سے لے کر 5 تک یا 6 تک آتے ہیں۔ ان کے بعد ایک اور جنرل کا نام سامنے آتا ہے سینیارٹی لسٹ میں، ان کا نام سینیارٹی لسٹ میں وہ 7ویں نمبر پر ہیں، وہ ہیں جنرل ندیم احمد انجم، جو آج کل DGISI ہیں۔ ان کو بھی آرمی چیف بنایا جا سکتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے سب سے زیادہ چانسز ہیں آرمی چیف بننے کے، کیونکہ ان کی پاکستان کی سیاست میں خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ انہوں نے جس طریقے سے پاکستان کی خدمت کی ہے، پاکستان کی سیاست کو آگے لے کے گئے ہیں، ان کا ہی حق بنتا ہے۔ اور پھر جنرل گل حمید نے کسی دور میں انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ مجھے آرمی چیف بنایا جانا تھا، لیکن میں امریکہ کی پسندیدہ لسٹ میں شامل نہیں تھا۔ پاکستان کے آرمی چیف بننے کے فیصلے امریکہ میں ہوتے ہیں، جو جنرل گل حمید کی طرف سے کہا گیا تھا۔ ان کا ویڈیو کلپ آج کل بھی یہ وائرل ہے، آپ کو یہ مل سکتا ہے۔ ویسے ذاتی طور پر میں جنرل حمید گل صاحب کے اس بیانیے سے اتفاق نہیں کرتا کہ پاکستان کے آرمی چیف کے فیصلے امریکہ کی طرف سے کیے جاتے ہیں یا امریکہ میں ہوتے ہیں۔ بالفرض اس کو ایک لمحے کے لیے سچ مان لیا جائے، اس مفروضے کو حقیقت تسلیم کر لیا جائے، بالفرض میں نے بات کی ہے، تو اس کو دیکھتے ہوئے جنرل ندیم احمد انجم صاحب پاکستان کے آرمی چیف بنیں گے۔ کیوں بنیں گے؟ گزشتہ دنوں انہوں نے امریکہ کا دورہ کیا ہے، اور جس طرح سے ان کی پاکستان کے لیے خدمات ہیں، پاکستان کی سیاست کے لیے، اور امریکہ نے جو پلان ایک ترتیب دیا تھا پاکستان میں امپورٹڈ حکومت کو مسلط کرنے کا، اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے پاکستان کے اندر کوئی ہینڈلر بھی موجود تھے، ان کی طرف سے سارا کچھ کر دیا گیا، وہ پوری دنیا کے سامنے ہے۔ تو بات ہم کر رہے تھے ندیم احمد انجم صاحب کی، وہ امریکہ گئے ہیں، تو اپنے آرمی چیف بننے کے راستے انہوں نے ہموار کر لیے ہوں گے۔ آگے پھر پاکستان کا اللہ مالک ہے، دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا آرمی چیف کون بنتا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔